क्वेश्चन ये करना है कि जो लाहौर की कबूतरबाजी हुई है जो उसमें नुकसान किसका हुआ है? जी दोस्तों, आपसे मौलाना गुजारिश एक बार मेरे साथ मिलकर दुरूशी पढ़ लें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अमजद अली ऑफिशियल चैनल देखने वाले मेरे तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों माशाल्लाह प्रोफेसर साहब मंडी में तशरीफ लाए हैं। पिछले संडे भी आए थे मिलने के लिए, तो मैं जल्दी चला गया तो इनके साथ मुलाकात नहीं हो सकी थी, तो ये फिर वैसे ही शौक करके तो वापिस चले गए। संडे फिर आए हैं माशाल्लाह, इनका शुक्रिया, बड़ी मोहब्बत करते हैं और जब ना मुलाकात हो तो खुद ही ढूंढ लेते हैं, ये इनका बड़ा पान है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सर? ठीक ठाक? कैसी तबीयत है? अस्सलाम वालेकुम मियां जी, क्या हाल है? ठीक ठाक। अच्छा सर, आज माशाल्लाह दोस्त आपको बड़े शौक से देखते हैं, लोग आपकी बातें सुनते हैं माशाल्लाह, ठीक है, पढ़े लिखे हैं, लोगों की समझ में भी आती हैं बातें आपकी। तो आज आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन ये करना है कि जो लाहौर की कबूतरबाजी हुई है जो उसमें नुकसान किसका हुआ है? सबसे बड़ा नुकसान किसका हुआ है ये बता दो। अस्सलाम वालेकुम जी, तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम दुआ। और काफी अरसे के बाद दोबारा से लोगों के इसरार पर बहुत ज्यादा प्यार मोहब्बत लोग करते हैं, उन सबके मोहब्बत प्यार का शुक्रिया। और ये सारी रौनकें जो हैं ये अल्लाह ताला के फजलो करम के बाद अमजद साहब की वजह से बहाल है, और अल्लाह ताला इनको बहाल रखे। अमजद साहब की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए मैं तमाम दोस्तों को कहूँगा जरूर दुआ करते रहा करें। ये समझने बड़ी मुश्किल से निकलते हैं और आते हैं, और इनकी मेरी मुलाकात ना होने की वजह भी ज्यादातर जो हम चैनल से थोड़ा दूर भी हो जाते हैं, दूर नहीं होते, बैठ हमारी बात होती रहती है बिल्कुल ऐसे ही, लेकिन उसकी वजह यही होती है कि अमजद साहब की तबीयत नासाज होती है, और ऐसी नासाज तबीयत में भी वो आप लोगों की खातिर, आपके प्यार और मोहब्बत की खातिर जो है वो ये एफर्ट करते रहते हैं। तो अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर भी अता करे और हिम्मत, हौसला और सेहत तंदुरुस्ती भी अता करे। बहुत शुक्रिया इनके लिए करते हैं। आमीन, बहुत शुक्रिया। सवाल जो किया है अमजद साहब ने बड़ा ही बर्निंग क्वेश्चन है, यानी इस वक्त जुबान में ज़दे आम है और हर बंदा चाहता है इसकी बात की जाए। तो पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये एक खेल है, एक स्पोर्ट्स है। हम लोग इसको अमजद साहब स्पोर्ट्स तक माजरत के साथ स्पोर्ट्स तक आने नहीं दे रहे। अच्छा, मसला ये है स्पोर्ट्स बहुत बड़ा दर्जा है। गली मोहल्ले में कैंचे भी खेले जाते हैं, ओलंपिक्स में खेले गए आज तक? नहीं खेले गए। तो बराए मेहरबानी ये कबूतर परवरी या कबूतरबाजी जो है इसको कैंचे और बंटों की गेम ना रहने दे, इसके लेवल को बढ़ाएं, ऊपर तक लेकर आए, तो फिर समझ आएगा हमें कि नुकसान किसका है, क्या है और क्यों हुआ है। तो सबसे पहली मैं बात ये बोलूंगा कि नुकसान खेल का हुआ है। खेल का नुकसान सबसे पहले नुकसान खेल का हुआ है, हमारी इस कबूतर परवरी का हुआ है। कबूतरों में जो ये गेम है, जो जेठ का सबसे बड़ा पंडाल सजता है, ये उस पंडाल का सबसे बड़ा नुकसान हुआ है। अब अगर हम थोड़ी सी आगे बात करें जी, तो फिर ये है कि नुकसान दोनों हरीफैन का भी हुआ है। सही। अगर हम ये कहें कि सिर्फ एक साइड का होगा, अमजद साहब की खासियत रही है हमेशा कि बात हमेशा न्यूट्रल करते हैं, और मेरी भी इनसे बात होती है, बात पूरे इंसाफ के साथ की जाए। आपको इंशाल्लाह इसी चैनल पे मिलेगी इंसाफ की इंशाल्लाह। और वो बात यही है कि नुकसान तो दोनों तरफ का हुआ है, नुकसान तो दोनों तरफ का हुआ है। पहले हम शुरुआत करेंगे मिट्ठू लाली ब्रदर्स जो है, ये लाली ब्रदर्स जो है वो भी बड़ी मेहनत करके इधर आए, लाहौरियों ने उनका खैर मकदम किया, उनको सर आंखों पर बिठाया और मुकाबले तय हुए एक अच्छे अंदाज से। लाहौरियों ने बड़ी उनके साथ जो है वो खैर सगाली के जज्बात पेश किए, और मैं ही समझता हूँ कि उनके चैंपियन कबूतरों को पकड़ के बकायदा उनको वापस किया, और इसमें उनकी हौसला अफजाई भी की, और मैं समझता हूँ उनकी बड़ी इज्जत अफजाई भी की। खेल को आगे आना चाहिए, खेल को आगे आना चाहिए, इस बात को ज़हन में बिठाए, और यही किया लाहौरियों ने। बड़ा अच्छा है वो, मैं समझता हूँ ये तासुर था और उनकी तरफ से जज्बात का इजहार था अपने लाली ब्रदर्स के लिए, अपने मेहमानों के लिए। और ये लाहौर की एक रिवायत भी है, लाहौरियों ने मेहमान नवाजी का हक अदा कर दिया, बेशक, इसमें कोई शक है। उनके कबूतर वापस करके मिट्ठू लाली साहब के माशाल्लाह अच्छा कम बैक किया था उन्होंने। बिल्कुल, ये नहीं कि मतलब कि वो नहीं, अच्छा कम बैक किया था उन्होंने। तो उनके कबूतर जो ना लाहौरियों ने भी अपनी मोहब्बत का इजहार किया, पूरा मोहब्बत का इजहार किया, और उनका शौक देखने जाते रहे हैं। उनके कबूतर पकड़ के वापस किएंगे। उस्ताद जी, आपका शौक हो रहा है अपने कबूतर ने, तो उस्ताद जी जो लोग कबूतर थोड़ी सी आगे बात करूंगा। तो नुकसान तो इधर भी हुआ,
اور ان کو واپس جانا پڑا. ظاہر سی بات ہے اتنی محنت کر کے وہ آ رہے تھے, لیکن ان کو یہاں نقصان کرنے کے لیے نہیں بلایا گیا تھا, کھیل کے لیے ہی بلایا گیا تھا. ہم کسی کی نیت پہ شک ہی نہیں کرتے, کیونکہ غائب کلم اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے. اور جس طرح سے معاملہ چل رہا تھا بڑے اچھے طریقے سے, اگر کوئی منفی جذبات ہوتے تو اس کو کھیل کو یہاں تک آنے ہی نہ دیا جاتا. سب سے پہلی بات. اب ہم آتے ہیں ملک منتظر مہندی صاحب کی طرف. اب میں بغیر کسی جانبداری کے یہ آپ کے چینل کی وساطت سے یہ بات کہہ دوں گا, اور اس کو میں تفصیلاً بھی کوشش کروں گا کہ اس کو بیان بھی کروں تمام نکات کے ساتھ, کہ ملک صاحب منتظر مہندی صاحب نے بھی اتنی ہی محنت کی جتنی کہ دوسری طرف سے ہو رہی تھی. اور ہم نے دیکھا کہ شروع میں جو نیوٹرل بات ہے, شروع میں ان کے پرندے جو تھے وہ بہت بڑی لیڈ سے آگے آ رہے تھے, اور تقریباً 3 بازیوں تک تو وہ ان کو پکڑنا ہی ناممکن نظر آ رہا. صحیح. تو یہ بات تو نیوٹرل ہے. اگر ملک منتظر مہندی کی جگہ کسی اور کا بھی یہ رزلٹ ہوتا تو ہم اس کے بارے میں بھی یہی بات کر رہے تھے. صحیح. اس میں یہ نہیں ہے کہ کوئی جانبداری ہو رہی ہے یا ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ کسی کی سائڈ لیں. یہ تو روزے روشن کی طرح آیا, ساری دنیا نے یہ لائیو شو دیکھا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, کیا ہر دن کی ساری معلومات تمام لوگوں تک, پورے پاکستان سے باہر تک یہ شو دیکھا جا رہا تھا. پوری دنیا میں سر میں نے نہیں دیکھا پاکستان میں ایسا کبوتر پروری کا میچ کہ جو پوری دنیا دیکھے. بالکل. اور اس میں میں سوشل میڈیا کو بھی کریڈٹ دیتا ہوں. اگر سوشل کیوں کہ یہ اتنا بڑا ہائپ کریٹ ہوا, کیوں ہوا, پوری دنیا تک یہ ٹورنامنٹ دیکھا جانے لگا, اس کی وجہ سوشل میڈیا ہے صرف اور صرف. اور اس لیے میں سوشل میڈیا کو اس بات کا 100% کریڈٹ دوں گا. ایک بات, کیونکہ پرانے زمانے میں سوشل میڈیا نہیں ہوتا تھا, اور کس کا کیا کبوتر اڑ رہے ہیں, کتنے اڑ رہے ہیں, صرف علاقائی حد تک کبوتر بازی ہوتی تھی, اور ایک علاقے سے باہر رزلٹ ہی نہیں جاتا تھا. آج بھی ایسے کئی بندے ہیں, میں ابھی اس طرف نہیں جا رہا, وہ دوسری طرف بات نکل جائے گی, کہ جو بندے بڑے کپوں میں انٹری نہیں ہوتی لیکن ان کے بڑے بہترین کبوتر اڑتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ بعض اوقات تو چیمپئن سے بھی اچھے کبوتر اڑے ہوتے ہیں, لیکن وہ منظر عام پہ آتے ہی نہیں ہے, کیونکہ نہ وہ میڈیا نہ سوشل میڈیا کہیں بھی ان کو وہ کوریج نہیں ملتی, وہ خود بھی نہیں آتے, وہ اپنے شوق کے لیے انہوں نے پرندے رکھے ہیں. بات ختم. تو بہرحال دیکھیں اس ٹاپک پہ ہم اب جاتے ہیں, وہ کوئی وجہ ہے جو میں نے بات کی. بہرحال اب دیکھیں کھیل اس وقت جس وقت یہ 3 بازیاں پکڑ لی ہوئی تھی, اور بلکہ بڑی اچھی لیڈ سے آگے منتظر صاحب تھے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت لالی برادرز کے کبوتر پیچھے تھے. جو یہ حقائق ہے, میں پھر سے بول رہا ہوں کہ یہ نہیں, ان کی جگہ یہ بات ریورس بھی ہوتی, لالی برادرز آگے ہوتے تو آج ہم بیٹھے ہوئے یہی بات کر رہے ہوتے. بالکل ایسے ہی ہے. اور لوگوں تک بات جو ہے وہ ہم جھوٹ کیسے بول سکتے ہیں, کوئی بھی نہیں بول سکتا. یہ ساری بات سب کے لیے بالکل اوپن سیکرٹ تھی. تو بہرحال یہ جب آگے تھے تو نقصان کی جو ہم بات کرنے جا رہے ہیں اس کو سمجھے کہ اگر یہ بازیاں کنٹینیو رہتی تو منتظر صاحب کی لیڈ اتنی بہترین تھی, کیونکہ نمی کے بعد جیسے ہی نمی آئی تو دوسری جانب سے لالی برادرز کے پرندے اوپر اٹھے, اس میں کوئی شک نہیں. اچھا کم بیک کیا, اچھا کم بیک کیا, اور وہ ظاہر سی بات انہوں نے کرنا ہی تھا. لیکن وہ جتنا بھی کر لیتے, جیسے جیٹ نے 11ویں 12ویں تک, 10ویں 11ویں 9ویں 10ویں 11ویں تک آنا تھا, ٹیمپریچر نے رائز کرنا تھا, تو 1 سیکنڈ گیم نے پلٹ جانا تھا. یہ ایک اندازہ ہے. اور چونکہ اگر پچھلی روایت کو دیکھتے چلے ہیں تو منتظر مہندی صاحب کو پکڑنا پھر بھی بہت مشکل ہونا تھا. صحیح. اس وجہ سے ان بازیوں کا ختم ہونا یا کینسل ہونا, یا جس بھی وجہ سے اس کو بند کر دیا گیا, اس کھیل کو, اس ٹورنامنٹ کو, اس میں ملک منتظر مہندی صاحب کا بہت بڑا نقصان ہوا. بہت بڑا نقصان ہوا سر. اس کی میں تفصیل بھی آپ کو ضرور دینا چاہوں گا. دیکھیں آپ یہ بات ذہن میں رکھ لیں, ہم نے جو شروع میں تمہید باندھی ہے ساری, سوشل میڈیا کی امپورٹنس بتائی ہے. آپ دیکھیں کہ آج تک جن لوگوں کا نام ہے ان میں چودھری سخی صاحب ہیں, صحیح, ان میں جو ہے ہمارے میاں نذیر صاحب ہیں, سر فہرست نام جو ہے, ٹھیک ہے, یہ ٹاپ پہ لوگ ہیں, یا مین اصغر صاحب ہو گئے, یہ سارے جو ہیں لیجنڈ پاکستان لیجنڈز رہے ہیں. ان لیجنڈز نے اس وقت نام بنایا جب سوشل میڈیا کا وجود ہی نہیں تھا, آپ دیکھیں تب سے نام, ٹھیک ہے. اور کس وجہ سے بنایا؟ کھیل کی وجہ سے, کھیل کی بنیاد پر, کھیل میں نام کیا, میدان میں آئے تو اپنا نام بنا لیا, ٹھیک ہو گیا. اسی طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت 2026 میں جو یہ پنڈال سجا ہوا تھا, اس پنڈال میں سوشل میڈیا اپنے پورے عروج پر تھا, ہر بندہ اس شوق میں انٹرسٹڈ تھا
इवन के मैंने वो भी लोग देखे जिन्होंने 10-10 साल से परिंदे छोड़े हुए थे, सही। वो भी इस बात की तस्दीक और इसकी बात बरोस कर रहे थे आज किसके कबूतर कितने बैठे हैं कितने नहीं बैठे हैं, यानी उनकी दिलचस्पियां भी वापस आ चुकी थी। पहली दफा इस तरह हुआ है कि जिस तरह बचपन में सोना चांदी ड्रामा देखते थे ना, इंतजार रहता था, इस तरह कबूतरों की ये लोग वीडियो देखने के लिए बेचैन रहते थे, यार अभी अपडेट आई नहीं, बिल्कुल। अभी आई नहीं अपडेट। बिल्कुल तो बड़ा इस दफा तो सोशल मीडिया ने इस शौक को रूज पे बचाया। बिल्कुल ऐसे। हाँ जी सर, अपनी बात तो कंटिन्यू। इसी तरह से मैं ये समझता हूँ कि अगर इस वक्त मिसाल के तौर पे लाली ब्रदर्स अगर चैंपियन हो जाते, मिसाल के तौर पे हमारे मेहमान है वो, हमारे उनके लिए भी जो है जो उतनी जज्बात तमन्नाएं हैं वो उतनी- नेक ही हाँ जी। है, तो नेक तमन्नाएं रहेंगी हमेशा, क्योंकि हमने उनको दिल से वेलकम किया, लाहौर की जानिब से बोल रहा हूँ। तो इसलिए उनका नाम इतना बड़े लेवल पे पहुंच जाना था, क्यों? ये सारी जो बैकग्राउंड आपको बताई है, इस मीडिया की वजह से, इस हाइप की वजह से, तो उनका नुकसान। लेकिन चूंकि ज्यादा चांसेस मलिक मुंतजर मेहंदी साहब के थे, तो मैं ये समझता हूँ, आखिर में ये बात कहना चाहूंगा कि खेल के बंद होने की वजह से, बाजियों के मंसूख होने की वजह से सबसे ज्यादा जो नुकसान हुआ, वो नुकसान इसी वजह से, इन्हीं तमाम वजूहात की बिना पर मलिक मुंतजर मेहंदी साहब का बड़ा है। सरदीद और अफसोस हुआ, मुंजर मेहंदी साहब को वो मुकाम मिलने जा रहा था जी, कोई कुछ सोच भी नहीं सकता था, बिल्कुल। क्योंकि ये इनका शौक पूरी दुनिया ने देखा है बिल्कुल। और इन्हें वो मुकाम मिलने जा रहा था और मिल चुका था। तकरीबन 5 बाजी तो वो जीत चुके थे, एक ही जीतनी थी उन्होंने, बिल्कुल तो एवरेज में भी बहुत आगे थे, एक ही जीतनी थी उन्होंने। लेकिन मलिक मुंतजर मेहंदी साहब का बहुत बड़ा नुकसान हुआ। मैं यहाँ पर एक बात जी, और ऐड कर दूंगा। जी, जी। देखें, ये मौके दोबारा जिंदगी में ना बहुत मुश्किल आते हैं। हम उम्मीद करते हैं और दुआ गो भी हैं कि पहली बात तो ये कि इस खेल से जुआ खत्म हो, और दूसरी बात ये है कि ये मौका मुंतजर मेहंदी साहब को दोबारा फिर से मिले। हमारी नेक तमन्नाएं हैं, लाहौर के जो चैंपियन हजरात है और बाहर के जो चैंपियन हजरात हैं, ये मिल बैठ के एक ऐसा ज़ाब्ता हयात बनाए, एक ऐसा जो मैं समझता हूँ कि मंशूर बना ले कि जिसके जरिए से मैं समझता हूँ कि फितना फसाद कम से कम हो। बाबू नासिर साहब चेयरमैन कमेटी के चेयरमैन है, बाबू नासिर साहब। तो बाबू नासिर साहब, आपसे ये गुजारिश है कि बाजियों पे पाबंदी लगा दे, 1 to 1 मुकाबलों पे पाबंदी लगा दे, टूर्नामेंट उड़े। इस तरह ये जुआ भी खत्म हो जाएगा, लड़ाई झगड़ा भी नहीं होगा और बंदों को अपनी सलाहियत का भी पता चल जाएगा। मेरे ख्याल से तो 1 to 1 मुकाबले बंद हो जाने चाहिए, जो ये माहौल। और देखिए, मैं ये समझता हूँ अगर आप बंद नहीं भी करते तो जिस बंदे का पता लग जाए कि इसने कोई ऊपर से लगाया है जुआ, साफ सीधी बात है, तो उसको तायात उस पर पाबंदी लगनी चाहिए। वो किसी का शागिर्द नहीं हो सकता, वो उसको उस्ताद नहीं किया जा सकता। उस्तादी है तो उस्तादी पग वापस ले ली जाए। भाई, आप अपने इस कबूतरबाजी में से जुए को निकाल सकते हैं अगर आप सब लोग चाहें, तब ये फितना फसाद कम हो जाएगा। और जो दूसरी तरफ जो बात मैं कर रहा था कि देखिए दोबारा मौका कम मिलता है। आप देखिए अमजद साहब, एक टेक्निकल बात करने जा रहे हैं। जी जी, आप बमुश्किल देखेंगे कि मिसाल के तौर पे सन 2000 में जो जेट चैंपियन हुआ है, दोबारा कब हुआ? सही। ये मैं इसमें बड़ी बारीक बात करने जा रहा हूँ। यहाँ कोई 1990 में चैंपियन हुआ है, तो बाद में कब जेट चैंपियन हुआ है? उसके बाद कब हुआ है? आप दुनिया के हर खेल में देख लें, एक चैंपियन बार बार चैंपियन होता है। क्रिकेट में देख लें, रग्बी में देख लें, फुटबॉल में देख लें, एक टीम मुस्तकिल मेहनत करती रहती है तो वो 3-3, 4-4 साल लगातार चैंपियन होती है, वर्ल्ड चैंपियन। सही। लेकिन वाहिद ये कबूतरबाजी ऐसी है जिसमें एक दफा का चैंपियन आपको दोबारा बहुत मुश्किल नजर आएगा, फिर दोबारा वो मुकाम दोबारा नहीं मिलता, बड़ी मुश्किल मिलता है। तो इस वजह से मैं जो बोल रहा हूँ, ये एक बहुत बड़ा नुकसान था मलिक मुंतजर मेहंदी साहब का। और साथ ही साथ मैं ये भी उनके लिए जो है नेक जज्बात है हमारे, कि अल्लाह ताला उनको दोबारा ये फिर मौका दे और इज्जत से नवाजे। और इज्जतें हमेशा उसी के लिए आएंगी जिसका दामन साफ होगा। ये याद रखिएगा, जो जुए से पाक हो, अल्लाह ताला हमारे इस खेल से ये बात निकाले। 1 to 1 मुकाबलों पे पाबंदी लगनी चाहिए। दोस्तों, आप भी अपनी राय कमेंट्स में जरूर बताइएगा। 1 to 1 मुकाबलों पे पाबंदी लगनी चाहिए, और ये जब इस पे पाबंदी लग जाएगी, जुआ भी कंट्रोल में आ जाएगा। और 1 to 1 मुकाबले की बजाय आप टूर्नामेंट कराएं, तो अगर पता चले ना कितनी सलाहियतों का मालिक है कोई, ठीक है। 1 to 1 मुकाबले में आप किसी से भी जीत जाए, मैं अगर गुजरांवाला में किसी से जीत जाऊंगा तो मैंने गुजरांवाला को नहीं जीता, मैंने सिर्फ और सिर्फ उस बंदे को जीता जिसके साथ मैंने 1 to 1 मुकाबला किया। हाँ, अगर मैंने गुजरांवाला को जीतना तो गुजरांवाला का टूर्नामेंट में मुझे एंट्री डालनी पड़ेगी। वो ऐसे 50, 100, 200 छते हैं जो उनके अंदर मुझे अपनी सलाहियतें जमानी पड़ेंगी, अपने जौहर दिखाने पड़ेंगे। अगर मैं उनमें कामयाब हुआ तो फिर मैं चैंपियन हूँ। 1 to 1 में मैं कौन सा चैंपियन हूँ? क्यों सर? जी बिल्कुल ऐसे 100%।
اور یہاں پر میں آپ کے چینل کی وساطت سے لوگوں کی معلومات کی ایک بات کہتا چلوں کہ میرے استاد محترم جو گوگی خان صاحب ہیں اور ہمارے جو پارٹی کے جد امجد دلاور خان صاحب ہیں، اور میرا نہیں خیال کہ ان سے بڑا کوئی نام ہو، میں کم ہی بات کرتا ہوں ان کی، لیکن اس وجہ سے کم کرتا ہوں کہ وہ کسی تعارف کے محتاج ہی نہیں ہے. صحیح. تو خان صاحب کو میرا سلام میری طرف سے، اور معذرت بھی کہ وقت نہیں دے پاتا، اس کے لیے تہ دل سے شرمندہ بھی ہوں اور میرے معذرت والے جذبات بھی ہیں آپ کے لیے. لیکن میں سب کو یہ بات یہاں پر بتاتا چلوں اپنے ویورز کو خاص طور پہ کہ الحمدللہ ایک ہی ایسی پارٹی ہے جو کہ جوئے سے پاک ہے. اور یہ پارٹی کون سی ہے؟ یہ پارٹی ہے دلاور خان صاحب کی پارٹی، جس کے اس وقت روح روا جو ہے وہ گوگی خان صاحب ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سب کو فالو کرنا چاہیے. اپنی پارٹی سے جوئے کو ختم کرنے میں جو مین کردار ادا کیا جا سکتا ہے وہ کسی بھی پارٹی کا لیڈر جو ہے، رنگ لیڈر جو ہے، وہی آگے آ کے یہ تمام معاملات خرافات ختم کر سکتا ہے، تاکہ کھیل کو موقع دیا جائے، کھیل کو پروان چڑھایا جائے، کھیل کو آگے. دیکھیں نا ابھی یہ بات بگڑی ہے سوشل میڈیا کی وجہ سے، سوشل میڈیا پہ یہ بات کی گئی تو وہ مٹھو لالی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے قرآن پہ حلف دیتا ہوں کہ یہ میں نے کام نہیں کیا یا میرے کسی ٹیم کے بندے نے یہ کام نہیں کیا. وہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں کہ وہ حلف دے رہے ہیں نا اس چیز کا. تو یہ تو مٹھو منظر مہندی صاحب کے اندر بھی ان کا دوست ایسا ہو سکتا ہے کہ جو ان سے بغض رکھتا ہو، اسی نے یہ کام کر دیا کہ وہ دیکھ رہا ہوگا یار اتنا بڑا مقام، اتنی بڑی عزت منظر مہندی صاحب کو ملنے جا رہی ہے، اس سے وہ جیلس ہو گئے، اسی نے یہ کاروائی کر دی ہو سکتا ہے ایسے. یہ بڑی باریک بات ہے، اس پہ غور کیا جائے. غیب کرم تو رب کی ذات کے پاس ہے، دوست بھی اس طرح کر سکتے ہیں. لیکن اس میں دو باتیں بڑی اہم امجد صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کی ہیں جن کی میں وضاحت ضرور آپ کی اجازت سے کرنا چاہوں گا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں میں ہی آپ کے بہترین دوست بھی ہو سکتے ہیں اور آپ کے بدترین دشمن بھی ہو سکتے ہیں. صحیح. اور جن کو معلوم ہوتا ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے وہ زیادہ قریبی ہونے کی وجہ سے وہ جانتے ہو. صحیح. تو بہت ممکن ہے کہ انہی میں سے کسی نے یہ ایک سوچا چھوڑ دیا ہو کہ بھائی تم اس طرح کر دو تاکہ اس طریقے سے بازیاں ختم ہو. میں ایک قیاس رہی ہے. لیکن دوسری جانب میں یہ کہتا چلوں اور آپ سب کو یہ بات بتاتا چلوں کہ جب کوئی شخص مسلمان ہو اور وہ حلف اٹھا لے اور اس کے حلف میں جو یقین نہیں کرے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. میں نہیں کہہ رہی، یہ میری بات نہیں ہے. اس نے اللہ کی ذات پر یقین نہیں کیا، حلف پہ یقین نہیں کیا، وہ پھر اپنے ایمان کو وہ سمجھ لے کہ ایمان سے پاک ہو گیا، ایمان سے خالی ہو گیا. صحیح. اس لیے جب بھی کوئی شخص حلف دے، عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ موجود ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے آنکھوں سے ایک بات دیکھی، آنکھوں سے دیکھی. کس نے؟ عام آدمی نے نہیں، عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھی. اور جب ان کے سامنے مقدمہ آیا تو انہوں نے کہا یہ بات تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے. تو سامنے والے بندے نے حلف اٹھا لیا، گاڈ کی قسم اٹھا لی. اس نے کہا کہ میں نے تو ایسے نہیں کیا، مختصر بتا رہا ہوں. تو عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میری آنکھیں غلط ہو سکتی ہیں لیکن میں گاڈ کی قسم، رب کی قسم کو کیسے جھٹلاؤں. انہوں نے کہا میری آنکھیں غلط ہیں، تمہاری بات سچی ہے، میں تمہارے حلف کو سچا مانتا ہوں. کیوں؟ عیسیٰ علیہ السلام جانتے تھے اس وقت اس بات کو جھٹلانا نہیں تھا. اگر وہ سچی بات جھٹلاتے تو وہ رب کے نام کو جھٹلا دیتے. اس لیے برائے مہربانی یہ حلف کی بھی جو بات ہے یہ بڑی سینسیٹیو ہے. آپ کے چینل پہ ایک دفعہ پہلے بھی میں نے اس پر تفصیلاً بات کی تھی کہ حلف کو تو نکال ہی دیا جائے، کیونکہ اگر جس کھیل میں جوا لگ رہا ہے لوگ اوپر سے لگا رہے ہیں یا اندر سے لگا رہے ہیں جس طرح بھی، اور جوئے کے اوپر کس طرح سے حلف برداری ہو سکتی ہے؟ پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ اگر ایک بندے نے کسی اس کھیل سے نہیں بلکہ اس نے کہا کہ اوپر کے لوگ جو کچھ کر رہے ہیں میں اس سے دستبردار ہوں، اس پر میں حلف لیتا ہوں، تو ہم سب کو اس بات پر یقین کر لینا چاہیے تھا اور کر لینا چاہیے، کیونکہ یہ ان کے نہیں ہمارے ایمان کو خطرے میں ڈال دینے والی بات ہے. تو اس لیے برائے مہربانی جو تمام کرتا دھرتا پارٹیاں ہیں میں التجا کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں پہلے دین کے معاملات سمجھ لیں. حلف کیا ہوتا ہے، حلف کی اہمیت کیا ہے، اٹھانے کے تقاضے کیا ہے اور اس کو ماننا نہ ماننا کیا ہوتا ہے، کیا خمیدہ بھگتنا پڑ سکتا ہے. تو امید کرتے ہیں آپ سب کو امجد صاحب کی یہ باتیں اچھی لگی ہوں گی اور اچھائی کی طرف، اچھی بات کی طرف، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ قولاً سدیداً، سیدھی بات کرو، سچی بات کرو، صاف صاف بات. بہت شکریہ سر آپ کا.
दोस्तों फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक लिए आपसे इजाजत चाहेंगे। आज तो प्रोफेसर साहब मंडी में आ गए थे, नेक्स्ट इंशाल्लाह ताला कोई आपका क्वेश्चन हुआ तो प्रोफेसर साहब के साथ जाके घर जाके उनके साथ वीडियो बना के आएंगे। तो आपका क्वेश्चन है कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। अगर किसी की दिल आजारी हुई उसके लिए एडवांस माजरत है, पेशगी माजरत है, मेरी तरफ से भी और प्रोफेसर साहब की तरफ से भी। यही थी कि किसी की दिल आजारी ना हो, तो शौक की बात की जाए, शौक के हवाले से बात की जाए, तो उस टॉपिक पे बात हुई है। प्रोफेसर साहब ने बड़ी अच्छी चीजें बताई हैं। बाकी अल्लाह ताला की ज़ात पाक आपका और हमारा सबका हामी नासिर हो। खुदा हाफिज़ दोस्तों, अल्लाह।